इमरान खान की मुगल के रोज़ अदालत में पेशी और एक और 9 मई के सानिया का इंतज़ार क्यों है? इंतखाबात 8 फरवरी को होंगे या नहीं होंगे, इस सिलसिले में भी आपको बयान करेंगे। अवाम ने ज़बरदस्ती करने वालों को जो मसलत किए गए थे उन्हें मुस्तरद कर दिया। नून लीग और पीपल्स पार्टी में लड़ाई किस बात के ऊपर और फिर क्यों हुई? अमीरों की अयाशियाँ किस नौयत की हैं और गरीब अवाम कैसे पिस रही है? आज के गोरखधंधा में इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। 8 फरवरी को कहा गया था कि इंतखाबात होंगे। ये किसने कहा था? पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन ने। किसको कहा था? चीफ जस्टिस को, सुप्रीम कोर्ट को। सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दिया। किसकी मर्जी से कहा गया ये भी आपको पता है। इतवार के बजाय अब बारोज़ जुमेरात क्यों होंगे ये हम आपको बता चुके हैं। ताहम तहाल ये सवालिया निशान है कि इंतखाबात 8 फरवरी को होंगे या कि नहीं होंगे। इस सिलसिले में शक और शुबहात उस वक़्त पैदा हुए जब मौजूदा निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब ने कहा कि देखिए ना कितनी दहशत गर्दी है, कितने ज़्यादा हालात ख़राब हैं। कहाँ पे जी? KPK में, सरहदी इलाके में। और ऐन मुमकिन है कि कुछ आने वाले दिनों और हफ्तों में जब तक जूं 8 फरवरी करीब आएगा तो हो सकता है पंजाब में भी दहशत गर्दी हो जाए। हमारे फौजी नौजवान शहीद हुए, आम आवाम जो थी वो बम धमाकों के अंदर मारे गए। तो वो कहते हैं कि इसकी वजह से हो सकता है कि इंतखाबात जो हैं मुतासर हों, लेकिन हम फिर भी कोशिश करेंगे कि इनको मुतासर न होने दें। 8 फरवरी को इंतखाबात हो जाए, मगर अगर ये अनवारुल हक काकड़ साहब जो हैं वो ये बात कह रहे हैं कि बड़ी दहशत गर्दी है, आओ मज़ीद ये संगीन हो सकती है, फिर भी हम इंतखाबात को मुतासर नहीं होने देंगे, तो इस मीन्स कि ये जैसा कह रहे हैं वैसे नहीं होगा, इसके बरक्स होगा, उल्टा होगा। चूँकि ये पाकिस्तान है तो 8 फरवरी को भाईजान इंतखाबात होते हुए दिखाई नहीं दे रहे। उसकी वजह पाकिस्तान के अवाम, उसकी दूसरी वजह पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ, तीसरी वजह इमरान खान, चौथी वजह ये बाकियों को अवाम वोट नहीं दे रहे। तो लिहाजा ये इंतखाबात ही नहीं करवाएंगे। और उसके बदले में ये भी बता देता हूँ क्या करेंगे। वैसे मैंने अगले एपिसोड में बात करनी थी। ये करेंगे ये काम कि अपने बड़े बाप के कहने के ऊपर अदालत से चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब एक फ़ैसला देंगे, उनसे एक ऑर्डर लिया जाएगा। उस ऑर्डर की रोशनी में ये कहा जाएगा कि मुल्क के हालात ठीक नहीं है, दहशत गर्दी है, सारे हालात हैं, नामसाद हालात हैं, हम इलेक्शन नहीं करवा सकते, मुल्क इंतखाबात का मुतअम्मल नहीं हो सकता, पैसा नहीं है, नोट नहीं है, वोट तो पहले से इनके पास नहीं है, तो लिहाजा हम लिख के देते हैं कि मुल्क और कौम के मफाद में कौमी हुकूमत बन रही है। उस कौमी हुकूमत में वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब होंगे और इस तरह से नवाज शरीफ साहब को वज़ीर-ए-आज़म बनाया जाएगा। काम आगे बढ़ेगा, उनको वो लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी जैसे 2 ताई अक्सरियत से 2013 के इंतखाबात में बरसे इक़्तिदार आए थे। फिर आगे देखा जाएगा कि क्या होगा और क्या नहीं होगा। ताहम अगर ऐसे हुआ तो ये पाकिस्तानी तारीख में सबसे बड़ी बात होगी। क्यों बुरी बात होगी? आइन की खिलाफ वर्जी होगी कि ये अगर इंतखाबात इस तरह की चीज़ें करवाएंगे भी, कौमी इंतखाबात, कौमी हुकूमत बनेगी भी तो उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को माइनस करेंगे या इंतखाबात तहरीक इंसाफ को माइनस करके किए जाएंगे। तो इस तरह से पाकिस्तान के अंदर इंतखाबात ना सिर्फ होते हुए दिखाई नहीं दे रहे बल्कि और तरह के हालात दिखाई दे रहे। और तहरीक इंसाफ को माइनस इसलिए करेंगे कि उनकी पॉपुलैरिटी है, अवाम इमरान खान के साथ हैं, इमरान खान अवाम के साथ है। तो ऐसे हालात में जब उन्हें वोट नहीं मिल रहे, नोट और बयानी और कौरमे और सारी चीज़ें दे के भी लोगों के ऊपर जुल्म और जबर और सब चीज़ें करके भी अवाम नहीं मान रहे, उनके दिलों में उनके लिए मोहब्बत नहीं पैदा हो रही, नफरत मजीद जन्म ले रही है, तो फिर इस तरह की किस्से कहानियाँ की जाएंगी। बात ज़िद पे है, अवाम की ज़िद इमरान खान है और उनकी चिड़ इमरान खान है। तो लिहाजा जाएँ तो जाएँ कहाँ? यहाँ पे बेबसी है, मजबूरी है, लाचारी है। इमरान खान साहब को अदालत ने बड़ी सख्ती से कहा जी कि पेश कीजिएगा, साइफर केस में पेश कीजिएगा, आइंदा जज और अदालत जेल नहीं जाएंगे, लिहाजा मुल्ज़म और मुजरिम जो है इमरान खान वो जेल से अदालत पेश होगा। बड़े सख्त रिमार्क्स दिए गए थे। अब 28 तारीख बारोज़ मंगल को इमरान खान साहब को अदालत में पेश करना है। यहाँ तो ये भी हो सकता है कि पेश ना किया जाए। गोहिर अयूब ने कहा कि हम शायान शान इस्तकबाल करेंगे। एक तो इनकी समझ नहीं आती, पहले ही बता देते हैं हम इस्तकबाल करेंगे, तो ये अवाम का जम्मे गफ़ीर आ गया तो उनके ऊपर क्या करेंगे? सानिया 9 मई को वजह बना कर उनके ऊपर
FIR کاٹی جائیں گی اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم ان کو گرفتار کریں گے. عوام لاکھوں میں آ جائیں ہزاروں کے بجائے تو کون ہے جو ان کو گرفتار کر سکے گا؟ کوئی گرفتار نہیں کر سکتا. وہ دیکھیں گے حالات کی نزاکت کو. کیا وہ عدالت کا فیصلہ مانتے ہوئے عمران خان جیسے شخص کو عدالت لائیں گے جس کو لوگ دیکھنے کے لیے باہر آ جائیں؟ اور اگر عمران خان کو عدالت لے آئے, لوگ آگے بھلے گرفتار بھی ہو گئے تو وہ اپنے حصے کا عوام کام کر جائیں گے. پھر لگتا یہ ہے کہ اگر عمران خان عدالت پیش ہوئے, انہیں ہتھکڑیاں لگی ہوئیں, منہ کے اوپر تو کالا کپڑا ہر صورت وہ ڈالیں گے اور وہ یہ چیک کریں گے. یاد رکھنا, عدالت نے بلا وجہ نہیں کہا, عدالت نے کسی وجہ سے کہا ہے پیش کرو. ان کے پیش کرنے والوں کی مرضی سے عدالت نے کہا ہے پیش کرو. عمران کے منہ پہ کالا کپڑا ہوا, ہاتھوں میں ہتھکڑیاں لگی ہوئی, پاؤں میں زنجیریں پڑی ہوئی, اس کے باوجود عدالت پیش کر دیا. عوام نے کوئی ری ایکشن نہ دکھایا تو اس کے بعد کیا کریں گے؟ اس کو بے شک پھانسی دے دو, اس کو بٹوں کی طرح رات کو مار دو. عوام پھر بھی نہیں بولیں گے. بھائی جان آپ کو چیک کریں گے, آپ کا ٹمپریچر چیک کریں گے, اور آپ کا ٹمپریچر اگر ایسے ہوگا کہ آپ اپنی مستی میں مست ہیں, آپ مدہوش ہیں, آپ کو کوئی ہوش نہیں ہے, آپ کو کوئی فکر نہیں ہے, آپ کے لیڈروں کو کوئی مار دے, کوئی جیل میں ڈال دے, جیسے مرضی کوئی کر دے, دوسرے کو گناہ جرم سزائیں ہوتے ہوئے بھی بایو میٹرک ایئرپورٹ پہ ہو جائے, ساری چیزیں ہو جائیں. یعنی کہ کل نواز شریف کو جس اسٹیبلشمنٹ نے برا بلا کہا, نااہل کیا, جیل میں ڈالا, آج انہی کو لے کے آئے, عوام نے قبول کر لیا. کل جس عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ اقتدار میں لایا, آج اس کے ساتھ برا بلا ہو گیا, عوام اس کے اوپر خاموش ہیں. تو جب ایسے ہوتا رہے گا تو وہ تو اپنے حصے کا کام کرتے رہیں گے. تو ایسی صورتحال میں عوام کے اوپر بھی آزمائش ہے. عوام آگے, عمران خان بھی عدالت میں پیش ہوگی, اگر لوگوں کو پکڑا بھی گیا تو پھر ایک اور 9 میں ہی ہوگا. دیکھتے ہیں اس کے اوپر ہوتا کیا ہے. عوام نے زبردستی والوں کو مسترد کر دیا جو ان کے اوپر مسلط کیے جا رہے تھے لوگ. کیسے؟ وہ اس طرح سے کہ جہانگیر خان ترین صاحب کا جلسہ ہوا ہے جی, IBB پارٹی اس کو کہتے ہیں, استحکام پاکستان پارٹی, IPP. تو اس میں چند ہزار لوگ تھے. ہیں یہ ارب اور کھرب پتی, دیتے ہیں لوگوں کو پیسے, عوام پھر بھی کوئی نہیں آتے, کھانا بنائے پھر کھانا کھانے بھی نہیں آتے, جبکہ اوپر سے غربت بھی ہے. تو اس سے ثابت یہ ہوا کہ جن کو آپ زبردستی عوام کے اوپر مسلط کرنا چاہتے ہو, بھائی جان عوام ان کے پاس نہیں جانا چاہتے, نہیں قورمہ بریانی کھانا چاہتے. 5-5 ہزار روپے دہاڑی بھی دو گے پھر بھی نہیں آنا چاہتے ہو. بھائی اتنے پیسے ہیں آپ کے پاس, یہ 5-6 ہزار 8-10 ہزار لوگوں کی بجائے یہاں تو لاکھوں لوگ ہونے چاہیے تھے. یا تو جلسے نہیں کرو, یا پھر لوگوں کو اچھے خاصے پیسے دو, ان کی دنیا بن جائے. آخرت تو ویسے بھی وہ خود بنا لیں گے. تو آپ نے جو جلسہ کیا ہے نہایت ہی مایوسی ہوئی, گناہ کیا مایوس ہو کر ہم نے بھی, اور آپ ناکام ہیں. آپ کو عوام نے مسترد کر دیا, اور ثابت ہے کہ عوام نے زبردستی مسلط ہونے والے جو لوگ تھے انہیں قبول نہیں کیا ان کے جلسوں کے اندر جا کے. نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں لڑائی کس بات کی بھائی؟ آپ نون لیگ کو اقتدار ملے تو آپ کو پیٹ میں مروڑ اٹھتے ہیں, آپ کو اقتدار ملے تو نون لیگ کے پیٹ میں مروڑ اٹھتے ہیں, عمران خان کو اقتدار ملے تو سب کے پیٹ میں مروڑ اٹھتے ہیں. تو لہٰذا مسئلہ کیا ہے؟ یہ وہی مسئلہ ہے کہ جیسے بلاول بھٹو صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب علی آپ اسٹیبلشمنٹ جو ہے آپ ایسے نہیں کیجئے, آپ سب کو لیول پلینگ فیلڈ جو ہے پیپلز پارٹی, PTI, نون لیگ سمیت سب کو دیجئے. اب ہوا کیا ہے کہ وزیر اعظم نے اسحاق ڈار کو ایوان بالا میں قائد ایوان نامزد کیا. ایوان بالا یعنی کہ سینٹ کے اندر, جس پر پیپلز پارٹی نے اعتراض اٹھایا کہ نگران حکومت نیوٹرل نہیں ہے. اب پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے اندر یہ اختلاف ہے, وہ کہتے ہیں نگران حکومت نیوٹرل نہیں ہے. اب نون لیگ کو کہنے کی ضرورت بھی نہیں ہے, نگران حکومت تو ہے ہی نون لیگ کی, اسٹیبلشمنٹ کی, اور نون لیگ اور سب کی ایک ہے. یعنی کہ یہ سارے ایک پیج کے اوپر ہیں, انہی کو سہارا دینے, انہی کو ووٹ دلوانے, انہی کو داندلی کر کے اقتدار میں لانے کے لیے تو سارا عمل کیا گیا ہے. تو پیپلز پارٹی اور PTI والوں کو اب تکلیف ہو رہی ہے, اور دیکھتے ہیں یہ تکلیف بڑھے گی یا کم ہوگی. امیروں کی عیاشیاں, اور غریب جو ہے بیچارہ وہ کچلا گیا, وہ مر گیا, وہ مجبور ہے, وہ لاچار ہے. ایک بیوی نے اپنے نئے نویلے خامد سے, ہونے والے خامد سے فرمائش کی کہ برات میں تھوڑا سا کھانے کا تو آرڈر تھا ہی, لہنگا ایسے ہونا چاہیے, جوتیاں ایسے ہونی چاہیے, زیورات ایسے ہونے چاہیے, ہیلی کاپٹر ہی کیوں نہ ہو جائے. تو ہیلی کاپٹر لے آئے, ٹھیک ہے اللہ نے ان کو پیسہ دیا, صاحب حیثیت ہے, ہیلی کاپٹر لے آئے. لیکن اس پاکستان کے اندر جہاں 70-80% لوگوں کو کھانا صحیح سے نہیں ملتا, جہاں ان کے پاس روزگار نہیں ہے, جہاں لوگ پڑھے لکھے نہیں ہیں, آپ اکثر اوقات دیکھتے ہوں گے کہ ایک طرف یہ امیر لوگوں کی عیاشیں اور دوسری طرف غریب ہیں, اور سڑک سے برات جا رہی ہے جناب, نوٹوں کی دتیاں جو ہیں پھینکی جا رہی ہیں, لوگ نیچے سے پیسے جمع کر رہے ہیں,
गरीब लोग ही पैसे जमा करते हैं, एक दूसरे के साथ टकरें बाज रही हैं, सारी चीज़ें हो रही हैं। ये हरकत तो बरतानिया में मैं करूँ, जो हम दरमियाने लोग हैं, खुद खा सकते हैं, नोट भी फेंक सकते हैं ऊपर, तरक्की याफ्ता मुल्क में रहते हैं, आइन और कानून की भी बालादस्ती है, जमहूरियत है, तो फिर तो हम अच्छे लगें। बींगे मुसलमान तो हम फिर भी अच्छे न लगें, चलें इस्लाम को थोड़ी देर के लिए भूल जाते हैं। तो ये हरकतें पाकिस्तान के अंदर हो रही हैं। जनाब अयीश अमीर अय्याशियाँ कर रहा है, गरीब खाने के लिए तरस रहा है नाम मुल्क का इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। दीन कहता है आपका पड़ोसी भूखा सो जाए और तुम पेट भर के कहो तुम जन्नत के हकदार नहीं हो सकते। कहा गया अगर गरीब वो नहीं खा सकता जो तुम खा रहे हो तो छिलके खाने के बाद उसके सामने मत फेंको। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आप कोशिश किया करें जब खाना बनाए ना, हांडी बनाए सालन, तो उसमें साहबा को कहते थे थोड़ा पानी ज़्यादा डाल दिया करो, और ताकि हो सकता है आपके पड़ोस में कोई गरीब हो, इस वक्त हो सकता नहीं है पड़ोस में, उनको थोड़ा सा शोरबा ज़्यादा हो तो दे दिया करो। तो अब क्या कहें और क्या मिसालें दें हम दीन की। हमारे यहाँ तो लोग अपने आप से दूर हैं, दीन से दूरी की तो और चीज़। ये आज का गोरख धंधा था, कल फिर मिलेंगे इंशाल्लाह आपसे। आप देख रहे हैं गोरख धंधा अब्रार कुरैशी के साथ।